औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उम्मीद करता हूँ मेरे सारे दोस्त अब आप ठीक होंगे। अल्लाह आप सबको सलामत रखे। आज हम इंशाअल्लाह कुरान मजीद को आखिर से पढ़ना शुरू करेंगे। ये छोटी छोटी सूरतें इंशाअल्लाह हम रमान और हिजे करके दोनों तरीकों के साथ इंशाअल्लाह पढ़ेंगे, ताकि आपको अहबूब इल्म हो जाए कि कैसे कुरान मजीद पढ़ना है। तो बिरादरान इस्लाम, सबसे पहले मेरी नबी की ज़ात पे मीठा मीठा और प्यारा प्यारा दुरूद पाक पढ़ लें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्लीज़ यार, अगर चैनल पर नए हो तो लाजमी इस कुरान की वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा दें। अल्लाह आप सबको सलामत रखे। ये कुरान की वीडियो जितना ज़्यादा चलेगी उतना ज़्यादा आपको सवाब मिलेगा। तो आए अब हम कुरान मजीद पढ़ने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले ये देख रहे हैं सूरतुन नास मक्किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये आपने याद कर लेना है सूरत का नाम। ये सूरतुन नास मक्किया। आगे पढ़ने की कोशिश करते हैं। ये आप देख रहे हैं कौफ, ये कौफ मोटा है, आगे लाम है, तो हमने इसको मिला के पढ़ना। कुल, ये कैसे कर रहे हैं? कौफ लाम पेश कुल, आगे हमजा जबर आ, आइन वाउ पेश ऊ, कुल आऊ, वाल पेश रू, कुल आऊज़ु। कैसे पढ़ना है? कुल आऊज़ु। हमजा और आइन को अलहदा पढ़ना, ये नहीं हो कि हमजा और आइन एक साथ पढ़ दे। कुल आऊज़ु ऐसे नहीं, कुल आऊज़ु आऊज़ु। काफ मोटा है, हरूफ मुस्तालिया। हरूफ मुस्तालिया वो हरूफ हो जाते हैं जो हर हालत में पुर यानी मोटे पढ़े जाते हैं, तो ये मोटा पढ़ेंगे। कुल आऊज़ु। बा ज़ेर बी, रा बा ज़बर रब, बी रब, बा नून ज़ेर बिन, बेरब्बिन, नून अलिफ ज़बर ना, बेरब्बिन ना। सी करना है, क्योंकि नून के ऊपर हम हमेशा गुन्ना करेंगे। क्या करेंगे? हमेशा गुन्ना करेंगे। कुल आऊज़ु बेरब्बिन नासी। क्या है? अब हमने यहाँ पे वक्फ करना है। क्या करना है? वक्फ करना है। तो अब हम कैसे पढ़ेंगे? कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास। मीम ज़बर मा, लाम ज़ेर ली, माली काफ नून ज़ेर किन, मालिकिन, नून अलिफ ज़बर ना, मालिकिन ना। सीन ज़ेर सी। कैसे पढ़ेंगे? मालिकिन नासी। अब हम अगर वक्फ नहीं करेंगे तो पढ़ेंगे मालिकिन नासी, लेकिन गोल दायरा है, हमने वक्फ करना है, तो कैसे पढ़ना है? मालिकिन नास। ये नून को मैंने पहले बता दिया है कि नून के ऊपर आपने गुन्ना जरूर करना है। गुन्ना क्यों करना है? नून के ऊपर है तशदीद। तो नून और मीम के ऊपर हमने पीछे पढ़ा था मदनी कायदे के अंदर के नून और मीम पर हमेशा गुन्ना करते हैं। मालिकिन नास, हमजा ज़ेर ई, लाम खड़ा ज़बर ला, इला, हा नून ज़ेर हिन, इलाहिन, नून अलिफ ज़बर ना, इलाहिन ना। सीन ज़ेर सी, इलाहिन नासी। लेकिन हमने वक्फ करना है, तो कैसे पढ़ेंगे? इलाहिन नास। आगे मीम नून ज़ेर मिन, शीन रा ज़बर शर, मिन शर, रा लाम ज़ेर रिल, मिन शर्रिल, वा सीन ज़बर वस, वा अलिफ ज़बर वा, मिन शर्रिल वस्वा। सीन लाम ज़ेर सिल, मिन शर्रिल वस्वासिल। खा नून ज़बर खन, नून अलिफ ज़बर ना, खन्ना।
سین زیر سی من شر الوسواس الخناس. لیکن اگر ہم وف کریں گے تو پھر کیسے پڑھیں گے؟ من شر الوسواس الخناس. حمزہ لام زبر ال. اچھا یہ بات سوچنے اور سمجھنے والی ہے، یہ جو ہم نے حمزہ لام زبر ال یہ ہم نے کیوں پڑھا ہے؟ کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہے لام اور پیچھے ہے سین، سین کے نیچے زیر ہے، لیکن آگے گول دائرہ آ گیا. اب ہم نے اس کو اگر ملا کے پڑھیں گے تو سین کو لام کے ساتھ پڑھیں گے، سین لام زیر سل، سل لام زبر لا سل لا، زال یا زیر زی سل لذی. لیکن ہم نے ملا کے نہیں پڑھنا، ہم نے علیحدہ پڑھنا ہے. تو کیسے پڑھیں گے؟ حمزہ لام زبر ال، لام زبر لا، اللہ، زال یا زیر زی، تو کیا بن گیا؟ الذی. کیسے پڑھیں گے؟ الذی. آپ بڑے بڑے مفتیان کرام کو دیکھ لیں، وہ اس جگہ پہ رک کے پڑھیں گے الذی. یا پیش یو، واسین دبر وس، یو وس، وا زیر وی، یو وس وی، سین پیش سو، الذی یو وس وی سو، فا یا زیر فی، صاد پیش سو، فی سو، دال واو پیش دو، فی سودو، را نون زیر رن، نون علی زبرنا، فی صدورنا، سین زیر سی، کیا بن گیا؟ فی صدور الناس. الذی یوسوس فی صدور الناس، الذی یوسوس فی صدور الناس. میم زیر می، نون لام زبر نل، مینل، جیم نون زیر جن، نون زبرنا، مینل جن، تا زیر تی، مینل جنتی، و نون زبر ون، نون الف زبرنا، ون، سین زیر سی، مینل جنتی والناس. ہم نے وقف کر کے پڑھا من الجنۃ والناس. اب ہم نے ہجے کر کے پڑھا ہے. اب ہم انشاءاللہ رمان پڑھیں گے. قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. امید کرتا ہوں میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگے تو یار لازمی چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے. آمین ثم آمین.